बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात अपने इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं। सदर आसिफ अली जरदारी की सेहत के हवाले से जो ताज़ा तरीन खबरें आई हैं उसमें कहा गया है कि सदर आसिफ अली जरदारी को जुमेरात को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, ताहम वो घर पर आराम करेंगे। सदारती तर्जुमान का यह कहना है कि सदर आसिफ अली जरदारी के तमाम टेस्ट ठीक हैं, जबकि अद्वियात जारी रखी जाएंगी और इसके साथ साथ उन्होंने इस बात की भी तस्दीक की है कि सदर तेजी से सेहतयाब हो रहे हैं और डॉक्टर्स ने उन्हें मुकम्मल आराम का मशवरा दिया है। जो ताज़ा तरीन इतलात दुबई से आ रही हैं उसमें अमेरिकन हस्पताल की इंतजामिया ये कह रही है कि सदर आसिफ अली जरदारी कल डिस्चार्ज हो जाएंगे। ताहम एक खबर यह भी है कि गुज़िश्ता रोज ही सदर आसिफ अली जरदारी डिस्चार्ज हो चुके हैं। ताहम इस हवाले से जो सदारती तर्जुमान हैं उनका ताज़ा तरीन बयान ये कह रहा है कि वो जुमेरात को डिस्चार्ज होंगे और अमरीकी इंतजामिया का जो अमरीकन हस्पताल की इंतजामिया है वो भी ये कहते हैं कि सदर आसिफ अली जरदारी कल तक डिस्चार्ज हो जाएंगे। इसके साथ साथ अब हम अपनी अगली खबर पर जाएंगे और जो अगली खबर है हमारी वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से। आज एनआरओ अमल दरामद के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक नया हुक्मनामा जारी किया गया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सदर आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी और इसके साथ साथ तमाम सूबों के गवर्नर से जवाब तलब कर लिया गया है। और ये जवाब इस बुनियाद पर तलब किया गया है कि 9 दिसंबर 2009 का जो फैसला था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उन फैसलों पर एनआरओ के हवाले से अमल दरामद क्यों नहीं हुआ है। ये जो 2009 में फैसला दिया गया था इसमें कहा गया था कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के दौर में बंद होने वाले मुकदमात एनआरओ की बुनियाद पर वो दोबारा खोले जाएं और इन मुकदमात में स्विस मुकदमात भी शामिल थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि स्विस हुक्काम को इस हवाले से खत लिखा जाए और इस फैसले के बाद हमने देखा कि जो हुकूमती आला ओहदे हैं जिनमें चेयरमैन नैब, प्रोसिक्यूटर जनरल, डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल ये भी फारिग हो चुके हैं और इसके साथ साथ जो विफाकी लॉ सेक्रेटरीज थे वो भी इस दौरान फारिग हुए हैं। लेकिन अभी जो नया जो हुक्मनामा आया है इसके क्या असरात हो सकते हैं इस पर हम बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक लेते हैं और एक ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे कराची से साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस रिटायर्ड सईदुज़्ज़मा सिद्दीकी। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ कराची से मौजूद हैं साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस रिटायर्ड सईदुज़्ज़मा सिद्दीकी। बहुत बहुत शुक्रिया जज साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। जज साहब फरमाइएगा कि पहले भी जाहिर है कि 2009 का ये फैसला था और सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को कहा था कि खत लिखें स्विस हुक्काम को, लेकिन उस वक्त से लेके अब तक खत नहीं लिखा गया। अब दोबारा एक नया हुक्मनामा इसमें जारी किया गया है। आप फरमाइएगा कि इस हुक्मनामे के बाद अब ये कितनी हुकूमत इस बात की पाबंद है कि वो हर सूरत में स्विस हुक्काम को खत लिखे और ये किस कदर हुकूमत पर दबाव होगा? देखिए, पहली तो बात यह है कि जहाँ तक पहले हुक्म का ताल्लुक़ है, गवर्नमेंट को उसको इसी ऑर्डर को भी कंप्लाई करना चाहिए था, लेकिन गवर्नमेंट की जो पॉइंट था वो ये था कि हमने रिव्यू पिटीशन दाखिल की हुई है, इसलिए जब तक रिव्यू का फैसला ना हो जाए उस वक्त तक हमें मजबूर न किया जाए कि हम ये ख़त लिखें स्विस गवर्नमेंट के कोर्ट को। लेकिन अब क्योंकि वो रिव्यू पिटीशन डिसमिस हो चुकी है, उसका फैसला आ चुका है, तो इसलिए अब कोई उज़्र बाकी नहीं है। तो मैं समझता ही हूँ कि हुकूमत लैतुल्लाल कर रही है और अगर उन्होंने यही लैतुल्लाल इसी तरह से की तो उसके कंसिक्वेंसेस खासे सीरियस निकल सकते हैं। इसलिए कि इस दफ़ा जो उन्होंने हुक्म जारी किया है वो बहुत स्पेसिफिक है और यानी बिल्कुल नाम से है कि फ़लाँ अथॉरिटी जो है वो ख़त लिखेगी। अब अगर वो अथॉरिटी ख़त नहीं लिखती है तो उसको जवाबदेही करना पड़ेगी कोर्ट के सामने कि उसने ख़त क्यों नहीं लिखा, और अगर कोर्ट उससे मुतमईन नहीं होती उनके जवाब से तो फिर उनके ख़िलाफ़ बहुत सारी कार्रवाइयाँ हो सकती है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की भी हो सकती है और भी दूसरी कार्रवाइयाँ जो मुनासिब समझे कोर्ट उनके मुतालिक कर सकता है। लेकिन मैं समझता ही हूँ कि अब उनके पास, गवर्नमेंट के पास उस कोर्ट के ऑर्डर को, जो पहला ऑर्डर 2009 का था, उसको कंप्लाई ना करने का कोई उज़्र बाकी नहीं है। तो इसमें बेहतरी इसी में है कि कोर्ट के हुकूमत इमीडिएटली
اس آرڈر کو امپلیمنٹ کر دے اور وہ خط لکھ دے سوئس گورنمنٹ کو اور سوئس کورٹ کو، جس کی ہدایت آج سے 1.5 سال پہلے تقریباً کورٹ نے دی تھی۔ اچھا، اس میں جج صاحب ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ فرما رہے ہیں کہ کمپلائی کر لے، حکومت کیا سمجھتی ہے، حکومت کو کیا رکاوٹ ہے؟ اگر دوسری طرف ہم دیکھیں تو صدر کو پھر ظاہر ہے ایک امیونٹی بھی حاصل ہے، تو اگر امیونٹی حاصل ہے تو پھر آپ کے خیال میں حکومت کو کیا رکاوٹ ہو سکتی ہے خط لکھنے میں؟ دیکھیے، امیونٹی کا جہاں تک سوال ہے، کورٹ نے پہلے ہی اپنے حکم میں یہ واضح کر دیا ہے کہ اگر کوئی شخص امیونٹی کلیم کرتا ہے تو اس کو کورٹ میں آ کے امیونٹی کلیم کرنی چاہیے۔ جب تک وہ کورٹ میں آ کے امیونٹی کلیم نہ کرے، اس وقت تک جب تک کہ سپریم کورٹ اس پہ فیصلہ نہ کر دے، تو امیونٹی کا سوال جو ہے وہ اپنے یعنی طے شدہ نہیں ہے۔ دوسری بات جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو سوئس کیس تھا اس میں جو گورنمنٹ آف پاکستان تھی وہ ایز اے سول پارٹی تھی، وہ ایز اے کرمنل پارٹی کے طور پہ نہیں تھی، بلکہ وہ سول پارٹی کے طور پہ تھی، اور گورنمنٹ آف پاکستان کا کلیم صرف اتنا تھا کہ یہ جو پیسہ اس کیس میں انوالو ہے اس کی حقدار گورنمنٹ ہے۔ تو کیونکہ وہ فوجداری کے زمرے میں نہیں آتا، تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اگر اس قسم کی کوئی صورتحال ہو تو اس میں امیونٹی کا سوال شاید پیدا نہ ہو، لیکن بہرحال اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے پھر بھی کہ اس کو امیونٹی حاصل ہے تو اس کا واحد طریقہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ سے رجوع کرے اور اس سے یہ کہے کہ اس پوائنٹ کو کلیریفائی کیا جائے کہ مجھے امیونٹی ہے یا نہیں ہے۔ جہاں تک کرمنل کیسز کا تعلق ہے، وہ یقینی طور پر آرٹیکل 248 میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ کوئی فوجداری مقدمہ صدر کے خلاف قائم نہیں کیا جا سکتا جب تک وہ آفس میں ہے۔ لیکن جہاں تک میں سمجھ سکا ہوں، پاکستان گورنمنٹ نے جو درخواست دی تھی سوئس کیس میں، اس میں ایز اے سول پارٹی دی تھی، اور ان کا کلیم صرف اس روپے کے اوپر تھا۔ ان کو اس سے کوئی سروکار نہیں تھا کہ جس آدمی کے خلاف مقدمہ ہے اس کے خلاف فوجداری کارروائی کی جائے، اس کو سزا دی جائے یا نہ دی جائے۔ اس میں گورنمنٹ آف پاکستان غالباً انٹرسٹڈ نہیں تھی، اس لیے ان کو اس میں جو پارٹی بنایا تھا اس میں یہی لکھا تھا کہ یہ سول پارٹی کی حیثیت سے گورنمنٹ آف پاکستان اس میں پارٹی بنی ہے۔ اب اس میں قصہ یہ ہوا کہ اس وقت کے اٹارنی جنرل نے غالباً مشرف صاحب کے دور میں ایک درخواست وہاں دی، اور پاکستان گورنمنٹ کی وہ درخواست جو تھی جو سول پارٹی بننے کی تھی وہ واپس لے لی۔ تو اس سلسلے میں کورٹ نے یہ لکھا تھا کہ بھائی یہ کس حکم کے تحت اور کس اتھارٹی کے تحت اٹارنی جنرل صاحب نے یہ ایسا خط لکھا کورٹ کو، اور کس طرح سے یہ واپس ہوا۔ تو اس سلسلے میں بھی کوئی جواب تشفی بخش کورٹ نے داخل نہیں کیا۔ تو اب اگر وہ لکھ بھی دیں تو یہ بات بھی طے ہونی ہے وہاں پر کہ کیا وہ جو درخواست دی تھی اٹارنی جنرل نے، کیا وہ ویلڈ تھی، کیا وہ قانونی تھی، کیا اس کی کوئی قانونی حیثیت تھی، کیا اس کے تحت پاکستان گورنمنٹ کو نان سوٹ کیا جا سکتا تھا؟ نہیں، یہ تمام کوشچن ہے جو کہ سوئس کورٹ خود ڈیسائیڈ کرے گی جب یہاں سے خط جائے گا۔ ٹھیک ہے، اور جج صاحب یہ جو آج کا ایک نیا حکم نامہ جاری ہونا ہے، اس حکم نامے کی اہمیت آپ کے خیال میں کیا ہے؟ کیونکہ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ تو اس پر موجود تھا، یعنی اگر ظاہر ہے کہ نیا حکم نامہ جاری نہ بھی ہوتا تو وہ جو آخری حکم تھا وہ تو ظاہر ہے ویلڈ تھا، یعنی یہ مجبوراً پھر ایک قسم کا سپریم کورٹ کو کرنا پڑا کہ ان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا۔ جی دیکھیے، میرے خیال سے کچھ لوگوں کا کنٹینشن، غالباً گورنمنٹ کے کچھ اداروں کا کنٹینشن یہ تھا کہ کوئی ہمیں اسپیسیفک آرڈر سپریم کورٹ کا نہیں ملا۔ غالباً اسی تناظر میں سپریم کورٹ نے جب ریویو پٹیشن خارج کی تو یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے کہ حکم تو پہلے سے موجود ہے جو 2009 میں پاس کیا تھا، وہ جب اپنی جگہ موجود تھا، اس لیے اس کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے تھی، لیکن اس کو مزید اس کو واضح کر دیا گیا اس موجودہ حکم کے ذریعے کہ اس پہ فوری طور پر عمل کیا جائے، جو اب تک عمل نہیں کیا گیا۔ اور اس سے پہلے جو گورنمنٹ کا اسٹینڈ تھا کورٹ میں وہ یہی تھا کہ کیونکہ ہماری ریویو پٹیشن پینڈنگ ہے، اس لیے جب تک کہ آپ اس پہ فیصلہ نہ کریں اس وقت تک ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم خط لکھیں۔ اب جب کہ ریویو پٹیشن کا فیصلہ ہوئے ہی میرے خیال سے 2 مہینے تقریباً ہو گئے، تو اس میں اب کوئی عذر باقی نہیں ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں ٹو بی آن دی سیف سائڈ سپریم کورٹ نے اسپیسیفک آرڈر شروع کر دیا۔ دیکھیے، کسی کے خلاف کنٹیمپٹ پروسیڈنگ شروع کرنے کے لیے ضروری ہے کہ کوئی اسپیسیفک اتھارٹی کو نام دے کہ اس کے نام سے کمپلائنس کے لیے لکھا جائے۔ اب جب کہ سپریم کورٹ نے اسپیسیفکلی، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ بہت سارے فریق ہیں
جن کے نام سے وہ آرڈر ایشو ہوا ہے. تو اب اگر وہ اس میں کمپلائی نہیں کرتے ہیں تو یقینی طور پر سپریم کورٹ کو سوچنا پڑے گا کہ ان کے خلاف کس قسم کی کارروائی کی جائے، جس میں کنٹمپٹ آف کورٹ کی کارروائی بھی اس میں شامل ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ جسٹس ریٹائرڈ سعید الزماں صدیقی صاحب. جسٹس ریٹائرڈ سعید الزماں صدیقی صاحب کا کہنا تھا کہ اگر سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا تو پھر بہرحال سپریم کورٹ کو یہ سوچنا ہوگا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ کنٹمپٹ آف کورٹ کی کارروائی کا جو عمل ہے وہ بھی ہو سکتا ہے اور اس کا نتیجہ اس طرح سے بھی نکل سکتا ہے. اب ہم بات کریں گے، پاکستان نے نیٹو کی سپلائی بند کی ہوئی ہے اور تقریباً 19 روز اس کو گزر چکے ہیں. پاکستان کی محمد ایجنسی میں سلالہ چیک پوسٹ پر نیٹو کا حملہ ہوا اور اس میں 24 اہلکار شہید ہو گئے. اس کے بعد پاکستان اپنے موقف پر آج تک قائم ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں کہ گزشتہ 10 سالوں میں پاکستان کی معیشت کو جتنا نقصان ہوا ہے وہ یقینی طور پر اگر اس کا ذکر کیا جائے تو وہ کسی بھی ملک کی معیشت کے لیے ایک بہت بڑی تباہی کا سامان لایا ہے. گزشتہ 10 سالوں میں نقصان جو ہوا ہے وہ تقریباً 35,000 سے زائد جو افراد ہیں وہ ملک کے مختلف شہروں میں، مختلف حصوں میں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جو واقعات ہوئے ہیں دہشت گردی کے، اس میں مارے گئے ہیں، جس میں 5,000 سیکیورٹی اہلکار بھی شریک ہیں. اگر ہم انفراسٹرکچر کا تھوڑا سا جائزہ لیں تو ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پچھلے 2 سالوں میں یہ جو نیٹو کنٹینرز ہیں جو کہ مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے تورخم تک پہنچتے ہیں، کراچی سے تورخم اور کراچی سے کوئٹہ کے ذریعے چمن کے بارڈر سے ہوتے ہوئے افغانستان میں داخل ہوتے ہیں، تو اس سے گزشتہ 2 سالوں میں جو نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو جو روڈ انفراسٹرکچر کو نقصان ہوا ہے وہ ہے 40 ارب روپے کا. اور اس کے ساتھ ساتھ بارہا نیٹو حکام کو اس حوالے سے بتایا گیا ہے، اس نقصان کا بھی بتایا گیا ہے، لیکن کوئی جواب نیٹو کی جانب سے سامنے نہیں آیا. دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس میں اب تک پاکستان کو تقریباً $100 ارب کا معاشی نقصان برداشت کرنا پڑا ہے، اور اس جنگ میں پاکستان کے 35,000 سے زائد شہری مارے گئے ہیں، جن میں 5,000 سیکیورٹی اہلکار بھی شامل ہیں. اب جو پہلے اس واقعے کے بعد جب حکومت نے اپنا موقف اختیار کیا اور خصوصی طور پر جو دفاعی کمیٹی تھی پارلیمنٹ کی، اس نے جو فیصلہ کیا کہ ایک تو نیٹو کی سپلائی کو بند کیا جائے اور دوسرا امریکہ اور نیٹو سے مطالبہ کیا جائے کہ وہ معافی مانگے، اس موقف پر حکومت ڈٹی ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کی معیشت کو نقصان ہوا ہے، پاکستان کے انفراسٹرکچر کو نقصان ہوا ہے، حکومت اپنے اس موقف پر بھی قائم ہے کہ امریکہ سے، نیٹو سے ان معاملات پر بھی بات کی جائے. دوسری جانب امریکی وزیر دفاع لیون پینیٹا پہنچے ہیں افغانستان، اور افغانستان پہنچ کر انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ 10 سال سے جو جاری جنگ تھی وہ انہوں نے جیت لی ہے، اور اب افغانستان کو وہ ملک بنا دیا گیا ہے جو خود حکومت سازی کر سکے اور اپنا تحفظ کر سکے. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ طالبان اور القاعدہ کبھی بھی یہاں محفوظ پناہ گاہیں تلاش کرنے میں کامیاب نہیں ہوں گے. پاکستان کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے ان کا کہنا یہ ہے کہ انتہائی مشکل اور پیچیدہ ہیں، لیکن پاکستان سے تعلقات انتہائی اہم ہیں. لیکن یہ دعویٰ کہ کیا واقعی امریکہ افغانستان میں کامیاب ہو گیا ہے، کیا یہ اس کا تعلق حقیقت سے ہے یا پھر یہ محض ایک دعویٰ ہی ہے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آدھے سے زیادہ افغانستان پر اب بھی طالبان کی حکومت ہے. ایک طرح سے طالبان وہاں پر موجود ہیں، طالبان ان کے مختلف علاقوں پر قابض ہیں. یہ جو معیشت کا نقصان ہوا، یہ سوال کس سے پوچھا جائے، اور امریکہ کا جو دعویٰ ہے افغانستان میں کامیابی کا، کیا یہ سچ ہے؟ ان تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے آج ہمیں جوائن کیا ہے، ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہوں گے پاکستان کے سابق وزیر خزانہ اور ماہر معاشیات جناب ڈاکٹر سلمان شاہ. شاہ صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، اور پشاور سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں افغانستان میں پاکستان کے سابق سفیر جناب رستم شاہ محمد. بہت بہت شکریہ رستم شاہ محمد صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. شاہ صاحب سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا، لیون پینیٹا آج دعویٰ کر رہے ہیں افغانستان میں کہ وہ جنگ ہم جیت چکے ہیں، کیا ان کا یہ دعویٰ حقائق پر مبنی ہے؟ آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی شاہ صاحب آپ سے پوچھ رہا ہوں میں. دیکھیے، آپ نے اپنے ابتدائی کلمات میں یہ بتایا کہ وہاں پہ 60 سے 65% علاقے پہ اس وقت مزاحمتی گروہ ان کا کنٹرول ہے، اور رات کے وقت یہ کنٹرول تقریباً 70% ہو جاتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو اتحادی افواج کی کنوائیں اور افغان نیشنل آرمی کی کنوائیں جو راستے سے گزرتی ہیں تو ان کو ٹیکس دینا پڑتا ہے، اور یہ ایک تسلیم شدہ حقیقت ہے، اس میں کوئی ابہام نہیں.
اور یہ ٹیکس وہ کافی عرصے سے دیتے رہے ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ بغیر ٹیکس دیے وہاں حکومتی قافلے اور اتحادی افواج کے قافلے ایک جگہ سے دوسری جگہ تک نہیں جا سکتے۔ تیسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ جنگ اب مغربی صوبوں میں اور شمالی صوبوں تک جا پہنچی ہے، اور اب امریکہ نے ایک نیا حربہ جو ہے وہ آزمانا شروع کر دیا ہے۔ وہ یہ کہ وہ نائٹ ریڈز کراتے ہیں اور رات کو دستک دیتے ہیں جن لوگوں پہ شک ہوتا ہے کہ وہ طالبان کے سمپتائزرز ہیں یا سپورٹرز ہیں، ان کو گھروں سے نکلتی ہے گولی مار دی جاتی ہے۔ اور اب یہ ریڈ جو ہیں تقریباً 45 ہر شب ہوتے ہیں، یعنی ہر رات اوسطاً 45 نائٹ ریڈز ہوتے ہیں، جن کی طرف کرزئی صاحب نے اشارہ بھی کیا لوئی جرگہ کے موقع پر۔ انہوں نے یہ کہا کہ ہم تو امریکہ کو اڈے دینے کے لیے تیار ہیں لیکن نائٹ ریڈز کو بند کر دینا ہوگا۔ لیکن اس کے دوسرے دن امریکہ نے اس کا جواب دیا، انہوں نے واضح طور پر اعلان کیا کہ ہم نائٹ ریڈز کو بند نہیں کریں گے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ اب بھی وہاں پہ ایسے گھناؤنے حرکتیں کر رہا ہے کہ بے گناہ لوگوں کو گھروں سے نکال کے گولی مار دینا بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی ٹرائل کے، یہ وہ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں اور اپنا حق سمجھتے ہیں۔ چوتھی بات یہ ہے کہ اگر واقعی امریکہ نے جنگ جیت لی ہے تو پھر وہ 10 سال مزید کا معاہدہ کیوں کر رہے ہیں کہ 2014 کے بعد وہ مزید 10 سال رہیں گے، ان کی فوج بھی رہے گی اور 4 بڑے بڑے اڈے بھی ان کے پاس ہوں گے۔ اگر انہوں نے جنگ جیت لی ہے تو پھر ان کو آہستہ آہستہ وائنڈ اپ کرنا چاہیے۔ حالت یہ ہے کہ اس وقت وہاں جتنی بے روزگاری ہے وہ تو 20% سے تجاوز کر چکی ہے۔ وہاں پہ روزانہ 1000 لوگ جو ہیں وہ سرحد پار کر کے ایران کی طرف روزانہ یومیہ مزدوری کے لیے جانا چاہتے ہیں بغیر ڈاکومنٹس کے، جن کو روک دیا جاتا ہے۔ اگر افغانستان کی معیشت چل پڑی ہے اور اس میں کچھ توازن آیا ہے تو یہ لوگ کیوں یومیہ مزدوری کے لیے 1000 اوسطاً روزانہ ایران کے بارڈر سے واپس کیوں کیے جاتے ہیں؟ لہذا بات یہ ہے، اصل میں حقائق یہ ہیں کہ وہاں پہ امریکہ کو کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی، وہ ابھی کامیابی سے کوسوں دور ہیں، وہاں پہ جنگ ختم نہیں ہوگی، اور 2014 کے بعد اگر امریکہ اپنی فوجیں وہاں رکھے گا تو ان کے خلاف بھی مزاحمت جاری رہے گی۔ نقصان دونوں طرف کا ہوگا، افغانستان کا نقصان ہوگا، افغانستان کے عوام کا ہوگا۔ امریکن نقصانات شاید کم ہوں گے کیونکہ پچھلے 10 سال میں ان کے صرف 1850 لوگ مارے گئے ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ افغان فوجوں کو آگے کرتے ہیں، خود تو وہ پیچھے رہتے ہیں، یا وہ ویپن آف چوائس کے طور پہ فضائیہ کا استعمال کرتے ہیں، ہیلی کاپٹر گن شپس کا استعمال کرتے ہیں، ڈرون حملوں کا استعمال کرتے ہیں۔ لیکن بات اصل میں یہ ہے کہ جو افغان نیشنل آرمی انہوں نے کھڑی کی ہے، جو اس وقت 2 لاکھ سے تجاوز کر رہی ہے، افغان نیشنل آرمی اور پولیس پہ ان کا سالانہ $4 ارب خرچ آئے گا، لیکن افغانستان کے $1 ارب ہیں۔ تو ٹھیک ہے شاہ صاحب، اس اکانومی پہ ہی ہم بات کرتے ہیں، معیشت پہ بات کرتے ہیں ہم، لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا، ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر ناظرین آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر سلمان شاہ اور رستم شاہ محمد۔ ڈاکٹر صاحب آپ فرمائیے گا، موقف اپنایا گیا ہے پاکستان کی جانب سے، پاکستان کی معیشت کی حالت، پھر ہم نے دیکھا کہ 10 سال سے نیٹو کا سامان یہاں سے جا رہا ہے، کنٹینرز جا رہے ہیں، نہ ان پہ کوئی ٹیکس ہے، نہ کوئی اور اس قسم کا معاملہ ہے، پاکستان کی معیشت کو بھی نقصان ہوا ہے۔ ظاہر ہے کہ قومی سلامتی، خود مختاری، اس حوالے سے تو پاکستان اپنے مفادات کا تحفظ رکھنا پاکستان کے لیے اولین ترجیح ہے، لیکن یقینی طور پر اب اگر بات چیت ہوتی ہے تو پاکستان کی معیشت بھی زیر بحث ہونی چاہیے، اور یہ جو تمام معاملات ہوئے ہیں اس سارے دور میں ان پر بھی بات ہونی چاہیے۔ جی بالکل اٹھانے چاہیے، لیکن اس کے یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ اس وقت جس طرح امریکہ کی اکانومی چل رہی ہے اور جس طرح یورپ کی اکانومی ڈوب رہی ہے، میرا نہیں خیال کہ کچھ زیادہ اس میں پیش قدمی ہوگی۔ چیز ہمیں دیکھنی چاہیے سب سے پہلے کہ افغانستان میں جو ڈراپ سین ہو رہا ہے اس میں ہمارے مفاد کو پروٹیکٹ کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا۔ اس کا ایک تو بڑی بات کلیئر ہے، پچھلے 60 سال کی ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ پاکستان اور افغانستان اسی وقت ترقی کر سکتے ہیں جب ان میں ایک دوستی کا رشتہ ہوگا اور دونوں ایک دوسرے کی مدد کے لیے ہر وقت تیار ہوں گے، اور ایک اکانومی ایسی ہوگی جس میں دونوں کی اکانومی میں آپس میں ڈپینڈنس ہوگی، اور یہ ہم وہاں بالکل
نہیں یہ کنسیڈر کر سکتے کہ افغانستان میں کوئی ہاسٹائل گورنمنٹ بنے یا ایسی گورنمنٹ جو پاکستان سے دشمنی کرے. وہ چیز جو ہے وہ پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہوگی، کیونکہ اگلے 60 سال پاکستان افغانستان کے دوستی کے سال ہونے چاہیے اور نہ کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے میں ہم پھر سے لگے رہیں. سو نمبر 1 ہمیں ان ڈسکشنز میں یہ دیکھنا ہے کہ افغانستان میں جو اینڈ گیم ہے اس میں پاکستان کے جو انٹرسٹ ہیں وہ پروٹیکٹ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، اور اگر وہ نہیں ہوتے تو پھر بالکل پاکستان کو اس چیز میں مدد نہیں دینی چاہیے کہ وہاں پہ پاکستان کے ہاسٹائل گورنمنٹ بن جائے یا پاکستان کے دشمن کے اثر انداز زیادہ ہوں. دوسری چیز جو ہمیں دیکھنی چاہیے وہ یہ ہے کہ کیونکہ امریکہ جو ہے اس وقت اس کی اکانومی وہ خاصی کمزور چل رہی ہے، تو اور ہمیں پاکستان کو امریکی امداد کی لینے سے ہم اپنی سوورینٹی کھوتے ہیں. تو آئی تھنک کہ اب فیوچر جو ہے وہ ٹریڈ اینڈ ناٹ ایڈ کی بیسس پہ چلنا چاہیے، اور پاکستان کو امریکہ کو چاہیے کہ پاکستان کو وہ فری ٹریڈ ایگریمنٹ دے. ٹھیک ہے، آپ کا کہنا یہ ہے کہ ناٹ ایٹ ٹریڈ. شاہ صاحب، رستم شاہ صاحب، آپ فرمائیے گا کہ رکاوٹ کون ہے یہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات میں؟ کیونکہ جب بھی ماحول بہتر ہونے لگتا ہے تو اس جانب مخالف لابی حرکت میں آ جاتی ہے اور پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر دیا جاتا ہے. کیوں پاکستان کے جو جائز تحفظات ہیں ان کو ٹیک اپ نہیں کیا جا رہا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان بہت زیادہ پوٹینشل ہے تعلقات کو ڈیولپ کرنے کا، ایک دوسرے سے استفادہ کرنے کا. افغانستان آپ کے لیے ایک سپرنگ بورڈ ہے سینٹرل ایشیا تک پہنچنے میں، اور پاکستان ایک راستہ ہے سمندر تک پہنچنے میں. دونوں ملک ایک دوسرے کے لیے لازم اور ملزوم ہیں، اور دونوں فطری اتحادی ہیں، اور دونوں کو مل کر کام کرنا ہے. بڑی بات پرابلم اصل میں یہ ہے کہ وہاں پہ جب تک اتحادی افواج ہوں گی تو ان کے خلاف کسی نہ کسی شکل میں مزاحمت جاری رہے گی، اور مزاحمت جاری رہے گی تو اس جنگ کی وجہ سے پاکستان اور افغانستان کے تعلقات پہ اثر ہوگا، کیونکہ کچھ نہ کچھ بلیم پاکستان پہ پڑتا جائے گا. اگر 10 سال میں 42 ممالک کی 1,40,000 فوجیں اور 2 لاکھ افغان فوجیں مٹھی بھر جو وہاں پہ ریزسٹنس کے لوگ ہیں ان پر قابو نہیں پا سکے تو یہ کبھی اپنی ناکامی کو تسلیم نہیں کریں گے، بلکہ یہی کہا جائے گا کہ پاکستان میں سیف ہیون ہے، پاکستان سے ان کو حوصلہ افزائی ہوتی ہے، پاکستان سے ان کو مدد ملتی ہے. اس لیے یہ تعلقات اس وقت اپنے پوٹینشل حاصل کر سکیں گے جب افغانستان سے غیر ملکی افواج نکل جائیں گی، وہاں پہ افغانوں کا اپنا کنٹرول ہوگا. پھر پاکستان اور افغانستان مل کے ایک نئے اتحاد، ایک نئے پارٹنرشپ، ایک نئی ایسوسی ایشن کی بنیاد ڈال سکتے ہیں. اس وقت تک جب تک یہ افغان بیرونی فوجیں وہاں پہ موجود ہیں اور ان کا تسلط ہے، میکرو لیول پہ سارے فیصلے وہ کرتے ہیں. دیکھیے، خود افغان پریزیڈنٹ کہتے ہیں کہ میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ نائٹ ریڈز بند کر دیے جائیں، لیکن وہ دوسرے دن کہتے ہیں کہ نائٹ ریڈز ہم بند نہیں کریں گے. آپ دیکھیں کہ کتنا ان کا تسلط ہے افغانستان پہ، کتنی ان کی ڈومیننس ہے وہاں پہ، اور کتنی زور و شور سے اپنے موقف کا اعادہ کرتے رہتے ہیں. اور افغان حکومت خود کہتی ہے، کرزئی صاحب خود ریکارڈ پہ کہتے ہیں کہ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں ان اتحادی افواج کے طیاروں کو اپنے ہاتھ سے مار گراتا، اور اگر میرے بس میں ہوتا تو میں ملا عمر کو اپنے محل میں بلاتا، اپنے مہمان بناتا، ان کے ساتھ بات چیت کرتا. اس کا مقصد یہ ہوا، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ افغان حکومت کتنی بے بس ہے اور ان کا کتنا رول ہے، بیرونی فوجوں کا کتنا رول ہے، اور وہی جو ہے سارے فیصلے کرتے رہتے ہیں. اس لیے جب تک یہ رول ختم نہیں ہوگا، جب تک ان کی پریزنس ختم نہیں ہوگی، میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان اور افغانستان اپنے تعلقات کے پوٹینشل کو حاصل کر سکیں گے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ادھر تو وہاں بھی امریکہ اس طرح کی ڈومیننس کر رہا ہے، لیکن یہ جو ہمارے معاملات ہیں، ہم نے دیکھا ہے اکثر معاملات میں وہ معیشت کے حوالے سے بھی بازو مروڑنے کی کوشش کرتا ہے. اگر ہمارے جو معاملات عالمی مالیاتی اداروں سے چل رہے ہیں، ہم قرضے لے رہے ہیں یا ان کے ساتھ ورکنگ ہو رہی ہے، امریکہ اس پر بھی اثر انداز ہو سکتا ہے. اور اگر یہ نوبت آ جاتی ہے تو پھر ہمارے پاس کیا متبادل آپشنز ہیں؟ نہیں، ڈیفینیٹلی امریکہ اثر انداز ہو اور ہوتا بھی ہے، اور اس ان اداروں پہ ان کی بہت بڑی
सेव है क्योंकि उनका मेजॉरिटी शेयर होल्डिंग इन्हीं अमेरिका की है, तो जाहिर है कि वो अपनी बात मनवाने के लिए ये पूरा प्रेशर डाल सकता है। इसलिए ज़रूरी ये है कि पाकिस्तान को मुतबादिल ज़राए वो पाकिस्तान के पास होने चाहिए, और उसमें सबसे बड़ी जो हमारी स्ट्रेंथ है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की है, और इनसे अगर गवर्नमेंट अप्रोच करे और ज़्यादा से ज़्यादा रेमिटेंसेस जो अब 12 बिलियन के करीब पहुंच चुकी हैं, अगर 15 बिलियन 16 बिलियन के करीब हम पहुंचा दें तो हमारी डिपेंडेंस जो है दूसरों पे ख़त्म हो जाती है। सो इसलिए हमें इस एरिया में भी जाना चाहिए। फिर हमारे जो दूसरे दोस्त ममालिक हैं उनके लिए हमें इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तान में बेहतर करनी चाहिए ताकि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स हो सकें। चीन के पास इस वक्त $2 ट्रिलियन के रिजर्व्स हैं, वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, लेकिन हमने उस इन्वेस्टमेंट को फैसिलिटेट अभी तक नहीं किया पाकिस्तान में, तो वो भी हम फैसिलिटेट कर सकते हैं। सो ऑप्शंस हैं हमारे पास, लेकिन पाकिस्तान का रोल एक ऐसा रोल है जिसमें पाकिस्तान ने एक दुनिया की तमाम जो बड़ी ताकतें हैं, बड़ी मंडियां हैं, उनके साथ बड़े अच्छे तल्लुकात बनाने हैं ताकि हमारी जो मसनूआत हैं ना सिर्फ वो अमेरिका और यूरोप जा सकें, वो चीन भी जा सकें और जापान भी जा सकें और हिंदुस्तान भी जा सकें। तो ये इसलिए हमें सब के साथ एक विन विन सिचुएशन क्रिएट करनी पड़ेगी जिसमें पाकिस्तान का रोल कलीदी होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सलमान शाह साहब आपका, और बहुत बहुत शुक्रिया रुस्तम शाह मोहम्मद साहब आपका भी। पाकिस्तान के पास मौके मौजूद हैं, सिर्फ पाकिस्तान को इन तमाम मौक़ों को चैनलाइज करना है, सही रास्ते का इंतखाब करना है। एक ब्रेक का वक्त हो जाता है और ब्रेक के बाद एक नया स्कैंडल हम आपके सामने लाएंगे। नेशनल हाईवेज अथॉरिटी ने एक अनोखा मंसूबा और एक अनोखा प्लान, अनोखा तरीका इख्तियार किया है जिसमें वो अपने इदारे को करप्शन फ्री बनाने की कोशिश कर रहा है। पहले अफसरान के खिलाफ इंक्वायरियां बनाई गई और अब उन्हीं इंक्वायरियों को साफ किया जा रहा है और इन ऑफिसर्स को नेक और शफाफ करार दिया जा रहा है। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम न्यूज वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, और अब हम अपने नाजरीन को एक नई खबर और एक नए स्कैंडल के हवाले से बताने जा रहे हैं। नेशनल हाईवेज अथॉरिटी का यह स्कैंडल है। यह एक अजीबो-गरीब तरीका है, अजीबो-गरीब तरीका अपनाया गया है नेशनल हाईवेज अथॉरिटी को करप्शन फ्री बनाने के लिए। यह तरीका यह था कि पहले अपने इदारे के 46 अफसरान पर मुख्तलिफ केसेस में वो मुख्तलिफ केसेस बनाए गए जिनमें जाहिर है कि करप्शन का मामला था। ठेकेदारों के साथ मिलकर, उनके साथ मिलजुल कर मुल्की खजाने को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई थी, और उसके बाद हैरान कुन अंदाज में इनको नेक करार देके इनके तमाम केसेस अब बंद कर दिए गए हैं। और ये अपनी नौयत का एक वाहिद ऐसा स्कैंडल है कि जिसमें 46 अफसरों को अरबों रुपए की करप्शन और हेरा फेरी पर पहले चार्जशीट किया गया और अब इन सबको क्लीन चिट दे दी गई है। ये स्कैंडल क्या है और क्या जो इनके खिलाफ ये केसेस बनाए गए थे पहले, क्या वो झूठे थे? इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए एक बार फिर आज हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है दुनिया न्यूज के एडिटर इन्वेस्टिगेशन जनाब रऊफ क्लासरा साहब ने। बहुत शुक्रिया रऊफ क्लासरा साहब। ये तो एक नई कहानी है, लेकिन पिछले हफ्ते हमने शुगर के हवाले से, चीनी के हवाले से हमने एक स्कैंडल किया था और सीरीज चली थी। फिर उसके बाद हफीज शेख साहब ने हमारे प्रोग्राम में आकर कम कीमत के टेंडर्स के हवाले से बात की थी। पहले अगर आप हमें अपडेट कर दें उस हवाले से क्या हो रहा है हुकूमती सतह पे। बिल्कुल अच्छा कि आपने याद दिला दिया कि उसको फॉलो अप कर लें कि हफीज शेख साहब ने जब आपसे बात की थी यहाँ पे, तो वापस जाके अभी उनकी 12 तारीख को ईसीसी की मीटिंग हुई है और जिसमें तमाम के फेडरल सेक्रेटरीज और ये टीसीपी के चेयरमैन वगैरह सब हुए, और हफीज शेख साहब ने कोई 5 के करीब बड़े वहाँ पे रेलिवेंट क्वेश्चंस रेज किए, और मेरे पास उनका डॉक्यूमेंट्री एविडेंस भी है जो मिनट्स वगैरह वहाँ पे किए गए। और उसमें सबसे बड़ा उनका मेन एतराज़ यही था कि इतना प्राइस जो आपने उनका एक्सेप्ट किया है मिलूंगा, वो कैसे आपने कर लिया है। और प्लस उनका ये कहना था कि इसमें जो आप ये टेंडर में वायलेशंस की गई वो कैसे आप उनको एक्सेप्ट कर सकते हैं। और प्लस उनके निगोशिएशन हुए कि आप ये टीसीपी खरीदेगी या यहाँ यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन खरीदेगी, क्योंकि हमारे उस ये स्कैंडल पे जो 2,500 रुपया मेरा ख्याल है हमारे उस प्रोग्राम की वजह से जो हमने स्कैंडल ब्रेक किया उसकी वजह से बचत हुई है।
हफीज शेख साहब ने उनसे एक लेटेस्ट ये रिव्यू मांगा है कि ये बताएं कि अब आपके पास चीनी की क्या कीमत है। तो पता ये चला है कि जो 65 रुपए पे बेच रहे थे शुगर मिल वाले और यहाँ हुकूमत खरीदने पे तैयार हो गई थी, अब रेट 49 रुपीज आ गया है। बिल्कुल सही है, 48-49। मतलब ये है कि अब 15-16 रुपए ये पर केजी पे आप नुकसान करने जा रहे थे। हम तो कह रहे थे ना कि ये 2.5 अरब का है, ये मेरा ख्याल है अब ये स्कैंडल बढ़ता बढ़ता जो सेविंग हुई है अभी 4 अरब रुपए तक पहुंच जानी चाहिए। अच्छी चीज ये है, मैं समझता हूँ हफीज शेख साहब ने जो नोटिस लिया है हमारे उस प्रोग्राम के बाद, उन्होंने सिर्फ प्रोग्राम की हद तक बातें नहीं की, उन्होंने कमेटी की मीटिंग में जाकर इसको रेज किया है, खासी इस पर डिबेट्स हुई है और अब ये फैसला किया जा रहा है कि इसको दोबारा रीटेंडर किया जाए। अगर ये मालकान कीमत नहीं लाते नीचे, ठीक है, तो इसको रीटेंडर करने के लिए प्रपोजल जारी है और मेरा ख्याल है कि अल्टीमेटली इनका डिसीजन यही होगा। और उन्हें पाकिस्तान शुगर मिल एसोसिएशन के उन नुमाइंदों को भी बुलवाया था, उनसे भी बातचीत हुई है और वो ये चाह रहे हैं, नुमाइंदे लास्ट बात ताकि हम एनएचए स्कैंडल पे हैं, वो ये चाह रहे हैं ये जो पाकिस्तान शुगर मिल एसोसिएशन है कि आप हमें 100% पेमेंट कर दें, तो हम थोड़ा सा कुछ हम 23 पैसा रुपीज मजीद कम कर देंगे। अगर 15 रुपये हमें कैश में दे दें तो हम मजीद कम कर देंगे। लेकिन जो अच्छी चीज मैं समझता हूँ, पॉजिटिव साइड ऑफ द स्टोरी है कि शेख साहब ने कम से कम उसका नोटिस लिया और नोटिस लेने के बाद उस पर हुकूमती जो एक अहम मीटिंग है उसमें बैठ के रेज किया और जो हमारे पॉइंट्स है जेन्युइन उनको उन्होंने वहां पे एक तरह एंडोर्स भी किया है और मेरा ख्याल कार्रवाई भी उस पर हो रही है। ठीक है, अब हम आते हैं इस अनोखे तरीके की तरफ। ये जो नेशनल हाईवेज अथॉरिटी में जो अनोखा तरीका इख्तियार किया जा रहा है, ये क्या है रऊफ क्लासा साहब? ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है कि सेनेट ऑफ पाकिस्तान में एक रिपोर्ट पेश की गई है और इस एनएचए से पूछा गया था कि आप ये बताएं कि जब से ये आई है पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई है जून 2008 से लेके मई 2011 तक, अब तक सॉरी मई 2011 तक 3 सालों में आप ये बताएं कि एनएचए में कितने करप्शन के केसेस हुए हैं और कितने सारे लोगों को वहां सजाएं दी गई हैं। तो इंटरेस्टिंग किस्म का जवाब आया वहां पर, रिपोर्ट जो पेश की गई जिसकी कापी हमारे पास मौजूद है और आपके सामने भी रखी हुई है और स्क्रीन पे भी मेरा ख्याल है उसका हमें नजर आ रही होगी। उसमें वो ये कहते हैं कि 46 के करीब इनके अपने अफसरान और जो मोस्टली अफसरान जो है ग्रेड उस 17 से लेके 20 तक है, जिसमें जनरल मैनेजर तक के भी हैं, इन पर इल्जामात मिस एप्रोप्रिएशन के थे, इसमें करप्शन के केसेस है। एक काम बड़ा टेक्निकल किया है एनएचए ने, जो ये देखने वाली बात है, उन्होंने इन पे ये इल्जामात तो हमें बताए हैं कि किस किस पे मिस एप्रोप्रिएशन के इल्जामात हैं, किसने करप्शन किए, हमें ये नहीं बताया कि इसमें पैसा कितना इन्वॉल्व था। जिस अफसर पे इल्जाम लगा है तो पैसों की नवीयत इन्होंने छुपा ली है। लेकिन आपको पता है कि एनएचए पाकिस्तान के उनमें से इदारों में जहां अरबों रुपए के ठेके होते हैं, तो इसमें उन्होंने 46 के करीब अफसरान की लिस्ट पेश की है। उनको इनके अपने ही महकमे ने पहले इनको मुलजिम पाया। इल्जामात ये थे कि इन्होंने ठेकेदारों को अदायगियां की हैं बगैर इन्होंने सड़कों के मुआयने किए, उन्होंने काम मुकम्मल नहीं किए थे, इन्होंने फिर भी दिए। अच्छा, इंजीनियर्स ने वहां पे वेरिफिकेशन नहीं की थी, इन्होंने फिर भी अदायगियां की हैं। और प्लस जब किसी ने 1 इंच अगर वहां पे सड़क ये छोटी बना दी है तो ये चेक नहीं कीजिएगा, इन्होंने नहीं की। और ये बात अब याद उसमें रखिएगा जवेद साहब, 1 इंच भी सड़क अगर छोटी कर दी जाए तो इससे भी करोड़ों रुपए का फर्क पड़ जाता होता है। आप जस्ट इस पे इमेजिन करें कि एक जो ये मोटरवे बना है ये लाहौर तक, ये अगर 1 इंच भी इस मोटरवे में से कम बनता तो इसमें कितने अरब रुपए या करोड़ों रुपए आप उसमें बचा सकते हैं। सो लिहाजा ये इन पे इल्जामात थे, इस पे इंक्वायरियां लॉन्च की इन्होंने खुद की एनएचए ने। इंक्वायरीज करने के बाद अब ये पता चला है, जो रिपोर्ट आई है, कि तमाम के तमाम अफसरों को क्लीन चिट दे दी गई है, कुछ को बरी कर दिया गया है, ठीक है, बास को वार्निंग दे दी गई, कुछ को डांट डपट की गई और बड़ी मजे की बात है 2-4 को समझाया भी गया है, ये लिखा हुआ है। ये देखें, ये इसमें ये हम बता दें कि जो बरी होने वाले अफसरान हैं उनके नाम मैं बता दूं जो हमारे पास हैं इस वक्त, उसमें मुकेश कुमार हैं, जफर याकूब हैं, सज्जाद हबीब हैं, एहतशामुल हक हैं, इम्तियाज अली शाह हैं, नदीम अब्बास, सुल्तान अहमद अबड़ो, मुश्ताक अहमद कलहोड़, तनवीर इसहाक। अच्छा, जिनको वार्निंग दी गई है उनमें अनवर अली शेख हैं, मोहम्मद फवाद अली गुराची हैं, वहीद बलोच हैं, मोहम्मद रफीक हैं, आजम खान हैं, खावर वकार हैं, मोहम्मद इस्माइल, गुलाम रसूल, हमीद हुसैन, जफर हयात डिप्टी डायरेक्टर हैं, जफर हयात लक डिप्टी डायरेक्टर, खालिद महमूद हैं, नईम अख्तर कियानी हैं, इरशाद अहमद हैं, जफर महमूद हैं, अब्दुल रऊफ शेख, मोहम्मद हसनैन अली, मीर सखावत, मोहम्मद हुसैन शाह, शाम सुंदर, मियां मोहम्मद असगर, ये 20वें ग्रेड के हैं, और आफ्ताबुल्लाह बाबर हैं। अच्छा, जिन अफसरों को समझाया गया है, सैयद इम्तियाज अली शाह, जुबैर अहमद बचकानी, शकील मसूद उस्मानी और इमदाद हुसैन। अब यहां सवाल ये पैदा होता है रऊफ क्लासरा साहब कि जब इनके साथ यही करना था, ये तहकीकात किसने की हैं, और जिसके बाद ये फैसला किया गया कि इनको हमने इस तरह से साफ करना है और शफाफ साबित करना है, और फिर क्या इनके खिलाफ जो केसेस बनाए गए थे क्या वो झूठे थे? एक मैं इसमें ऐड कर दूं, मेरा ख्याल है आपके पास वो शायद नहीं आ सका, वो पेपर मिस हो गया है। इसमें एक और भी सेक्शन था जिन्हें डांट डपट की गई है कि यार आपने क्या किया यार, इस तरह की हरकतें नहीं करते। अच्छा, वो डांट डपट वाले भी हैं? डांट डपट भी है। अच्छा, कि आप बुला लें और हल्का सा डांट दे और कहें आप जाएं, कि अब आप जाएं। उसमें गुलाम रसूल साहब हैं, मोहम्मद खुर्शीद साहब हैं, उसके बाद खादिम हुसैन साहब हैं, मुनव्वर हुसैन
आसिफ साहब हैं और मोहम्मद अकमल जंजुआ साहब हैं, इनको डांट डपट की गई। लेकिन सबसे मजे का जो इसमें काम मुझे पसंद है आपकी गुफ्तगू में से कि जिन अफसरों को समझाया गया, जो आपने नाम पढ़े हैं कि यार ये क्या करते हैं, यार खुदा का खौफ किया करें, यार आइंदा नहीं करना, आइंदा नहीं करना। अब आप आते हैं आपके सवाल की तरफ। ये जो उसमें इंक्वायरीज हुई थी, ये करप्शन के स्कैम्स है, स्कैंडल, ये आपके मेरे पॉइंट आउट किए हुए नहीं थे, ये विद इन डिपार्टमेंट्स के, और मोस्टली जो इनका आप कह सकते इंटरनल ऑडिट होता है एक सिस्टम में, वो पॉइंट आउट करते हैं कि आपने आपकी इनका अदायगी का सिस्टम है वो किस तरह का है। इन्होंने खुद ही इंक्वायरीज लॉन्च की और खुद ही क्लोज करके उनको क्लीन चिट देगी। ये किसी एफआईआर को नहीं भेजे गए, जो इसका तरीका था, ऑफिशियल तरीका था, उनको इनको रेफर करना चाहिए था। ये किसी यहाँ पे नैब को नहीं भेजे गए, इनका किसी का कोई चलान नहीं किया गया, किसी को चलो जुर्माना नहीं किया गया। अच्छा, किसी को कोई डिमोट कर देते हैं, कोई सजा थोड़ी सी कर देते हैं, किसी का रैंक नीचे कर देते हैं। सो मेरे लिए मुझे ये समझ नहीं आ रही, चलो हम मान लेते हैं, एक बेनिफिट ऑफ द डाउट देते हैं कि इसमें तमाम लोग फरिश्ते थे, ये ठीक है, कोई गलत काम नहीं किया था, बिल्कुल ईमानदार थे। तो फिर जिन लोगों ने इनके खिलाफ केसेस बनाए थे, जिन्होंने इनके खिलाफ रिपोर्ट्स दी थी कि इन लोगों ने, ये जो 46 लोग हैं इन्होंने करप्शन की है, तो फिर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए कि हुजूर आपने क्यों इन इतने शरीफ और नेक इंसानों के खिलाफ आपने ये एक तरह का वो उसमें लगे इल्जाम तराशी की है, आपने एक गलत काम किया है। सो उनको कहा जाता, मेरा ख्याल है वो अफसरान जो थे जिन्होंने इनके खिलाफ इंक्वायरीज शुरू की थी, जिन्होंने एविडेंस दिए थे कि आप अपना एविडेंस लेके, मुझे यकीन है उन्होंने एविडेंसेस प्रोड्यूस किए क्योंकि उसमें किए होंगे, उन्होंने आके पेश भी किया होगा। इसमें दो चीजें हो सकती हैं, एक तो यह है कि पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम इतना ये करप्ट हो चुका है कि हर बंदे के पास कोई ना कोई एमएनए वजीर मौजूद है जिसके पास वो चला जाता है, सिफारिश करा के बच जाता है, नंबर एक। दूसरा, इसमें पैसा चला होगा कि हजूर पे आप पे 10 करोड़ रुपए का इल्जाम है, चल 1-2 करोड़ हमें दें, मामला सेटल कर देते। इसके अलावा मुझे नहीं समझ आती, एक तीसरी कोशिश भी हो सकती है, पैसा और क्लाउड ना हो कि एनएचए ने कहा होगा कि इसका बड़ा नाम है यहाँ पे मोटरवे पुलिस का कि ये करप्शन फ्री है, तो हम भी अपने आप को करप्शन फ्री करते हैं, अपने आप को बदनाम करने का क्या फायदा। तो लिहाजा जितने ही 46 इनके ठीक है ऑफिसर थे, सबको क्लीन चिट दे दी है और सबके सब पाक हो गए, अरबों रुपए के करोड़ों रुपए के इल्जाम थे, तो वो क्लीन हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया। अब एनएचए क्लीन हो गया, अब एनएचए करप्शन फ्री इदारा है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ क्लासरा साहब। पाकिस्तान के इदारों में जो कुछ हो रहा है और नेशनल हाईवेज अथॉरिटी में, वो आपके सामने है कि किस तरह से किसी को समझाया गया है, बच्चों की तरह किसी को डांटा गया है, किसी को कहा गया है कि जाएं आप, आइंदा ये ना करें, और किसी को वार्निंग दे दी गई है। और अरबों रुपए, मुल्की खजाने के अरबों रुपए हैं, अवाम का पैसा है जो करप्शन की नजर हो गया है और उन्हें नेक और साफ और शफाफ करार दे दिया गया है। प्रोग्राम न्यूज वॉच से जावेद इकबाल को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।